बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों, आइए बाब इल्मी वलवला और उसका इन्हमाक के ख़ात्मे के आखिरी हिस्से का मुताला करें इंशाअल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। मुहद्दिसीन ने जो मेहनतें अहादीस की याद करने में, उनको फैलाने में की हैं, उनका इत्तिबा तो दरकिनार, उनका शुमार भी मुश्किल है। क़रतमा रहमतुल्लाह अलैह एक मुहद्दिस हैं, ज़्यादा मशहूर भी नहीं हैं। उनके एक शागिर्द दाऊद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि लोग अबू हातिम रहमतुल्लाह अलैह वग़ैरह के हाफिज़ा का ज़िक्र करते हैं। मैंने क़रतमा रहमतुल्लाह अलैह से ज़्यादा हाफिज़ नहीं देखा। एक मरतबा मैं उनके पास गया, कहने लगे कि इन कुतुब में से जौन सी दिल चाहे उठा लो, मैं सुना दूँगा। मैंने किताबुल अशरिबा उठाई। वो हर बाब के आखिर से अव्वल की तरफ पढ़ते गए और पूरी किताब सुना दी। अबू ज़ुरा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को 10 लाख हदीसें याद थीं। इसहाक़ बिन राहविया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि 1 लाख हदीसें मैंने जमा की हैं और 30,000 मुझे अज़बर याद हैं। खफ़ाफ़ रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह ने 11,000 हदीसें अपनी याद से मुझे लिखवाई और फिर उनको नंबरवार सुनाया, ना कोई हरफ कम हुआ ना ज़्यादा। अबू साद रहमतुल्लाह अलैह इसबहानी बगदादी 16 साल की उम्र में अबू नसर रहमतुल्लाह अलैह की अहादीस सुनने के लिए बगदाद पहुँचे। रास्ते में उनके इंतकाल की खबर सुनकर बेसाख्ता रो पड़े। चीखें निकल गईं कि उनकी सनद कहाँ मिलेगी। इतना रंज के रोने में चीखें निकल जाएं जब ही हो सकता है जब किसी चीज़ का इश्क हो जाए। उनको मुस्लिम शरीफ पूरी हिफ्ज़ याद थी और हिफ्ज़ ही तलबा को लिखवाया करते थे। 11 हज किए। जब खाना खाने बैठते तो आँखों में आंसू भर आते। अबू उमर ज़रीर रहमतुल्लाह अलैह पैदाइशी नाबीना थे, मगर हुफ़ाज़ हदीस में शुमार हैं। इल्म फ़िक़ह, तारीख़, फ़राइज़, हिसाब में कामिल महारत रखते थे। अबू अल हुसैन रहमतुल्लाह अलैह इस्फ़हानी को बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ दोनों याद थी। बिलखुसूस बुखारी शरीफ का तो यह हाल था कि जो कोई सनद पढ़ता उसका मतन यानी हदीस पढ़ देते और जो कोई मतन पढ़ता उसकी सनद पढ़ देते। शेख तक़ीउद्दीन बालबकी रहमतुल्लाह अलैह ने 4 महीने में मुस्लिम शरीफ तमाम हिफ्ज़ कर ली थी और जामे बैनुस सहीहैन के भी हाफिज़ थे। साहिब करामात बुज़ुर्ग थे, कुरान पाक के भी हाफिज़ थे। कहते हैं कि सूरह इनाम सारी एक दिन में हिफ्ज़ कर ली थी। इब्नुन सुन्नी रहमतुल्लाह अलैह इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर शागिर्द हैं। हदीस लिखने में आखिर तक मशगूल रहे। उनके साहबजादे कहते हैं कि मेरे वालिद ने लिखते लिखते दवात में कलम रखा और दोनों हाथ दुआ के वास्ते उठाए और उसी हाल में इंतकाल हो गया। अल्लामा साजी रहमतुल्लाह अलैह ने बचपन में फ़िक़ह हासिल किया। उसके बाद इल्म हदीस का शगल रहा। हिरात में 10 बरस क़याम किया, जिसमें 6 मरतबा तिर्मिज़ी शरीफ अपने हाथ से लिखी। इब्ने मंदह रहमतुल्लाह अलैह से ग़राइबुल शोबा पढ़ रहे थे कि उसी हाल में इब्ने मंदह रहमतुल्लाह अलैह का इशा की नमाज के बाद इंतकाल हुआ। पढ़ने वाले से पढ़ाने वाले का वलवला इल्मी काबिल क़द्र है कि आखिर वक्त तक पढ़ाते रहे। अबू अम्र खफ़ाफ़ रहमतुल्लाह अलैह को 1 लाख हदीसें अज़बर थीं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद आसिम बिन अली रहमतुल्लाह अलैह जब बगदाद पहुँचे तो शागिर्दों का इस कदर हुजूम था कि अक्सर 1 लाख से ज़्यादा हो जाते थे। एक मरतबा अंदाज़ा लगाया गया तो 1,20,000 हुए। इसी वजह से बाज़ अल्फाज को कई मरतबा कहना पड़ता। उनके एक शागिर्द कहते हैं कि एक मरतबा हद सना लैस को 14 मरतबा कहना पड़ा। ज़ाहिर बात है कि 1.25 लाख आदमियों को आवाज़ पहुँचाने के वास्ते
بعض لفظوں کو کئی مرتبہ کہنا ہی پڑے گا۔ ابو مسلم بصری رحمۃ اللہ علیہ جب بغداد پہنچے تو ایک بڑے میدان میں حدیث کا درس شروع ہوا۔ 7 آدمی کھڑے ہو کر لکھواتے تھے، جس طرح عید کی تکبیریں کہی جاتی ہیں۔ سبق کے بعد دواتیں شمار کی گئیں تو 40,000 سے زیادہ تھیں، اور جو لوگ صرف سننے والے تھے وہ ان سے علیحدہ۔ فریابی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں اسی طرح لکھوانے والے 316 تھے۔ اس سے مجمع کا اندازہ اپنے آپ ہو جاتا ہے۔ اس محنت اور مشقت سے یہ پاک علم آج تک زندہ ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے 6 لاکھ حدیثوں میں سے انتخاب کر کے بخاری شریف لکھی ہے، جس میں 7,275 حدیثیں ہیں، اور ہر حدیث لکھتے وقت 2 رکعت نفل نماز پڑھ کر حدیث لکھی ہے۔ جب یہ بغداد پہنچے تو وہاں کے محدثین نے ان کا امتحان لیا، اس طرح کہ 10 آدمی متعین ہوئے۔ ان میں سے ہر شخص نے 10 حدیثیں چھانٹیں۔ ان کو بدل بدل کر ان سے پوچھا۔ یہ ہر سوال کے جواب میں مجھے معلوم نہیں کہتے رہے۔ جب 10 کے 10 پوچھ چکے تو انہوں نے سب سے پہلے پوچھنے والے کو مخاطب کر کے فرمایا کہ تم نے سب سے پہلی حدیث یہ پوچھی تھی، تم نے اس طرح بیان کی، یہ غلط ہے اور صحیح اس طرح ہے۔ دوسری حدیث یہ پوچھی تھی، وہ اس طرح تم نے بیان کی، یہ غلط ہے اور صحیح اس طرح ہے۔ غرض اس طرح 100 کی 100 حدیثیں ترتیب وار بیان فرما دیں کہ ہر حدیث کو اول اس طرح پڑھتے جس طرح امتحان لینے والے نے پڑھا تھا، پھر کہتے کہ یہ غلط ہے اور صحیح اس طرح ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے 14 برس کی عمر میں حدیث پڑھنا شروع کی، اسی میں آخر تک مشغول رہے۔ خود کہتے ہیں کہ میں نے 3 لاکھ احادیث میں سے چھانٹ کر مسلم شریف تصنیف کی ہے، جس میں 12,000 حدیثیں ہیں۔ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے 5 لاکھ احادیث سنی ہیں، جن میں سے انتخاب کر کے سنن ابو داؤد شریف تصنیف کی ہے، جس میں 4,800 حدیثیں ہیں۔ یوسف مزی مشہور محدث ہے رحمۃ اللہ علیہ، اسماء رجال کے امام ہیں۔ اول اپنے شہر میں فقہ اور حدیث حاصل کیا، اس کے بعد مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، حلب، حمات، بالبک وغیرہ کا سفر کیا۔ بہت سی کتابیں اپنے قلم سے لکھیں۔ تہذیب الکمال 200 جلدوں میں تصنیف کی، اور کتاب الاطراف 80 جلدوں سے زیادہ میں۔ ان کی عادت شریفہ تھی کہ اکثر چپ رہتے، بات کسی سے بہت ہی کم کرتے تھے، اکثر اوقات کتاب کے دیکھنے میں مشغول رہتے تھے۔ حاسدوں کی عداوت کا شکار بھی بنے، مگر انتقام نہیں لیا۔ ان حضرات کے حالات کا احاطہ دشوار ہے۔ بڑی بڑی کتابیں ان کے حالات اور جافشانیوں کا احاطہ نہیں کر سکیں۔ یہاں نمونے کے طور پر چند حضرات کے 2-4 واقعات کا ذکر اس لیے کیا تاکہ یہ معلوم ہو کہ یہ علم حدیث جو آج 1350 برس تک نہایت آب و تاب سے باقی ہے، وہ کس محنت اور جافشانی سے باقی رکھا گیا ہے، اور جو لوگ علم حاصل کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، اپنے آپ کو طالب علم کہتے ہیں، وہ کتنی محنت اور مشقت اس کے لیے گوارا کرتے ہیں۔ اگر ہم لوگ یہ چاہیں کہ ہم اپنی عیش و عشرت، راحت و آرام، سیر و تفریح اور دنیا کے دوسرے مشاغل میں لگے رہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک کلام کا یہ شیوع اشاعت اسی طرح باقی رہے، تو ای خیال است و محال است و جنوں کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے، یعنی کہ یہ خیال مشکل ہے اور جنوں یعنی پاگل پن ہے۔ آگے 9واں باب آئے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو بھی علم دین سیکھنے کی اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان بزرگ ہستیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے جن کی جافشانیوں کا ثمرہ یہ ہے کہ آج یہ علم ہم لوگوں کے سامنے ہے۔
اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے، عافیت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔